बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की शुरुआत इस टिकर से करते हैं जो जियो न्यूज़ ने टिकर दिया है। ऑटो इंडस्ट्री ने हजारों वर्कर्स निकाल दिए हैं। क्यों? क्योंकि सेल्स जो डिक्रीज हुई है ऑटो इंडस्ट्री की वो 70% हुई है। आप ये समझिएगा सिंपल और सादा अल्फाज में कि एक आम अगर कंपनी है वो पहले अगर 100 रुपया कमा रही थी तो अब वो 30 रुपए कमा रही है। और क्या हुआ है पिछले एक साल में कि हम बिल्कुल कब्र में पहुंच गए हैं। उसके बाद आपको ज़रा बताते हैं, अगर आप एक आम पाकिस्तानी हैं या आप बाहर बैठे हुए हैं तो आपकी स्क्रीन पर जब ये टिकर आएगा और आपको पता चलेगा कि पाकिस्तानियों की फेवरेट गाड़ी जो कि हमारे यहाँ पर या तो होंडा सिटी बड़ी फेवरेट होती है या होंडा सिविक होती है, तो आप ज़रा ये देखेंगे कि पाकिस्तान का मीडिया इस वक्त हर जगह खबर फैला रहा है कि होंडा सिविक पिछले 3 महीने में एक यूनिट नहीं बेच सकी। यानी होंडा वाले अपना जो मॉडल है होंडा सिविक उसका एक यूनिट नहीं पिछले 3 महीने में बेच सके, और ये पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। यानी आप अंदाजा कर लें कि डिफरेंट मीडिया आउटलेट्स आज ये खबर ब्रेक करें। जब आप ये खबर पढ़ेंगे तो आप बताइए आपके ऊपर क्या बीती है कि पाकिस्तान की और दुनिया की टॉप कंपनी जिसकी आउटलेट पाकिस्तान में है होंडा, उनकी जो कार है होंडा सिविक उसका एक यूनिट नहीं बिका पिछले 3 महीने में। इसी तरह डिफरेंट मीडिया आउटलेट्स आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री का जो जनाजा निकल चुका है कि इंडस्ट्री शट डाउन हो रही है, प्रोडक्शन रुकी हुई है। और इस सारी सूरत हाल के अंदर कभी आधी पीछे कहा गया जी सेल्स ड्रॉप हुई, 70% हुई, कब 80% जा रही है। यानी हर जगह पर आपको सिर्फ तबाही की खबर मिल रही है। अब एक बात बताइए, 24 करोड़ लोगों में एक बंदा नहीं था जो होंडा सिविक खरीद सकता। देखिए, हम हमेशा तनकीद करते हैं कि पाकिस्तान की जो गाड़ियां हैं, एक तो इनके रेट्स जो हैं वो अगर करोड़ तक पहुंच गए तो उनकी कोई औकात ही नहीं है। यानी ये 3 डब्बा गाड़ियां होती हैं जिनके रेट लाखों करोड़ों में ले जाते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उसके बावजूद भी हमेशा से गाड़ियां बिकती रही थी। ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि 3 महीने में 24 करोड़ लोगों में से एक बंदा ना हो जो गाड़ी ना खरीद सके। ऐसा कभी हुआ है? कंपनी से पूछो तो वो कहते हैं जी हम क्या करें, हमने रेट इसलिए बढ़ाए हैं। वो कहते हैं कि आप ये देखें कि हम लोग इस वक्त कब्र में पहुंच गए हैं, हमने बैंक से लोन उठाया हुआ है, उस पर हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, और हमारे जो पार्ट्स हैं और ये सारा कुछ है उनका हमने प्रोडक्शन यूनिट यहाँ पर बंद कर दिए हैं। उसकी वजह बायर है ही नहीं। हमारे इस वक्त जो वर्कर्स हैं, जब हम इनको क्यों निकाल रहे हैं उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी सेल ही नहीं हो पा रही। यानी कुछ चीज़ बिक ही नहीं रही। एक दुकान है उसके अंदर माल पड़ा हुआ है, वो बिक नहीं रहा, उसके मुलाजमीन है, उसका बिजली का खर्चा है, उसकी जगह का प्रोडक्शन यूनिट है, वो सारा कुछ बेकार पड़ा, खरीदार कोई नहीं है। तो वो कितनी देर चलाएगा? 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 5 महीना, फिर उसके बाद वो बंद कर देगा। 1 साल हो चला है, 1 साल से थोड़ा जायद होने वाला है। हमारी इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क हो गया है। कुछ तो है जो बेड़ा गर्क हुआ है जो हमें समझ नहीं आ पा रही। आप ये देखिए कि डॉलर का रेट आसमान पर चला गया। हमें ये नहीं पता कि IMF हमें पैसे देगा कि नहीं, उन्होंने जो कह दिया उसके मुताबिक तो नहीं मिलने जा रहे। फिर अब जो सूरत हाल है आपकी ऑटो इंडस्ट्री, सुजुकी वाले हाथ जोड़े हैं कि खुदा का वास्ता यार कोई नए टैक्स ना लगाना हम पर। और आप बताएं यूनिट आपके सेल नहीं हो पा रहे, कैसे आपका? यानी आप सोचिए, एक गाड़ी अगर नहीं बिकती उसके पार्ट्स भी नहीं बिकते। फिर मोबाइल हो या ऑयल हो या चाहे बाइक्स के हो चाहे वो गाड़ियों के हो, ये ऑयल और ये तमाम चीज़ें उसके पार्ट्स हो, उसकी डिफरेंट चीज़ें हो, ट्यूनिंग सेंटर्स हो, या उसकी वर्कशॉप में आपने जाकर मेंटेनेंस करनी हो और वर्कशॉप वाले ने जो लड़के आगे रखे हो, किसी का काम नहीं चलेगा अगर ऐसी सूरत हाल हो। आप जानते हैं कि अगर लोग घरों में, इस वक्त पेट्रोल की कीमत आसमान पर है, लोग घरों के अंदर बाइंग पावर खत्म होने के बाद गाड़ियां पार्क कर चुके हैं। जब आप गाड़ी पार्क करते हैं तो क्या होता है? शेल कंपनी अपने शेयर बेच रही है पाकिस्तान। वो कह रहे हैं कि जी बस इनफ इज इनफ। उसकी क्या वजह? दुनिया में क्यों नहीं बेचा? हमें ये ना कहानियां सुनाए कि जी वो हर कंपनी ऐसा करती है। वो अमेरिका में क्यों नहीं बेच रहे? यूएई में जाकर देख लें, सक्सेसफुली चल रही है। दूसरी कंपनीज के अमेरिका में चल रहे हैं। यानी आप ये देखें कि यूएई में उनका जो अपना लोकल होता है सरकार के नीचे, वो चल रहा है, उसको कोई असर नहीं है। सऊदी अरब में आरामको चल रहा है, उसको कोई असर नहीं है। शेल की दुनिया भर के अंदर आउटलेट्स हैं, उनको कोई असर नहीं है।
تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری دفعہ کیا مسئلہ پڑ جاتا ہے کہ پھر ہمارے ملک میں یہ معاملہ ہوتا ہے. اتنا برا حال تو سری لنکا کا بھی نہیں ہوا تھا جو ہمارا ہو گیا ہے. تو بتائیں ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ آپ کے یونٹ شٹ ڈاؤن ہو رہے ہیں, آپ کی گاڑیاں بک نہیں رہی ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کھانے کو نہیں. آپ جانتے ہیں جب آپ کا پیٹرول نہیں زیادہ بک رہا ہوتا تو آپ کی گاڑیاں بھی نہیں چلتی, تو ورک شاپ میں گاڑیاں کو لے کر کون آئے گا؟ خراب بھی نہیں ہوگی گاڑیاں. سسٹم کا پہیہ چلتا رہتا ہے تب جب چیزیں پیسہ جو ہے وہ رول ہو رہا ہوتا ہے, یعنی جو پوری طرح سرکولیٹ ہو رہا ہوتا ہے پیسہ. لوگوں نے ایک دوسروں کے گھروں میں آنا چھوڑ دیا ہے. آپ کی آٹو انڈسٹری کا بیڑا گرک ہو رہا ہے. بتائیے آپ کے میکینیکل انجینئرز کہاں پر ہیں؟ یہی صورتحال ہے. آپ ایک منٹ کے لیے غور کریں, آپ کو پاکستان میں کوئی اچھا میکینیکل انجینئر ملے گا؟ کوئی اچھا آپ کو میکینک ملے گا؟ کوئی گاڑیاں اچھی مینٹیننس یا ریپیئر کرنے والا آپ کو ملے گا؟ کوئی اچھا آپ کو پینٹر ملے گا؟ نہیں ملے گا. کہاں پر ہیں سارے؟ مڈل ایسٹ چلے گئے ہیں, یورپ چلے گئے ہیں, یو ایس چلے گئے ہیں, یعنی دنیا بھر کے اندر چلے گئے. اور اس وقت حالت یہ ہے کہ وہاں پر جا کر لوگ نوکریاں تلاش کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو ویزا پروسیس ہے اس میں ٹائم ٹیکنگ لمبا سلسلہ شروع ہو گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی وجہ یہ ہے کہ اتنی زیادہ تعداد میں پاکستانی ملک چھوڑ کر آ رہے ہیں کہ ان کی سیکیورٹی کلیئرنس اور دوسرا تیسرا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے. تو آپ بتائیں, آپ کی آٹو انڈسٹری کا جنازہ نکل رہا ہے, گاڑیاں آپ کی نہیں بک رہی ہیں, آپ کے ملک کے اندر پارٹس اس کے بک نہیں رہے, اس کے ٹولز بک نہیں رہے, تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ انڈسٹری آپ کی شٹ ڈاؤن ہو رہی ہے, فیکٹریز آپ کی بند ہو رہی ہیں, آپ کا کام چل نہیں رہا. آپ نے ملک کیا کرنا ہے؟ بٹھا کے آپ نے گھروں پر بٹھا دینا. خدا کا خوف کھائیں. آپ کے 80 لاکھ نئے بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں, کہاں پر جانا ہے انہوں نے؟ تو دنیا ان کو نوکریاں دے گی؟ کس جگہ پر آپ کھڑے ہیں؟ ہمیں کچھ سمجھ کیوں نہیں آ پا رہی یار. ملک کا بیڑا گرک آپ کا ہو گیا ہے, اور اس ساری صورتحال کے اندر ہمارے پاس باقی کیا بچتا ہے؟ ہمارے پاس ایک ہی چیز بچتی ہے کہ جنہیں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. کس سے بہتر ہو رہی ہیں؟ آپ کی خاص طور پر یاد رکھیے گا, جو انڈسٹری ہے وہ چلتی ہے, کنسٹرکشن انڈسٹری ہو یا کچھ ہو. پہلے کہتے تھے جی پاکستان کے اندر جی آپ پراپرٹی میں لگا لیں. آپ پراپرٹی جا کر بیچے تو صحیح اپنی, سال 2 سال آپ کی پراپرٹی نہیں بکے گی. پلاٹ تو بالکل ہی نہیں بک رہے, نہ بائنگ ہو رہی ہے کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں نے پیسہ روک لیا ہے. تو اس کا کرنا کیا؟ اب تو امیر زادوں کے بھی پلاٹ نہیں بک رہے, ان کے پلازے بھی نہیں بک رہے, کوئی خریدار ہی نہیں ہے. آپ بتائیں, ایک بندہ جو ہے اس کے پاس 1 ارب ہے, 2 ارب ہے, 5 ارب ہے, وہ بڑا انویسٹر ہے, چھوٹے ہیں وہ بھی ہیں, وہ یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم یہاں پیسہ لگائیں گے, کل کو حالات اور خراب ہو جاتے ہیں, ہمارا پیسہ تو برباد ہو جائے گا, ہم کہاں پر جائیں گے؟ اور سب سے بڑی بات یہ دیکھیے, اگر کوئی بندہ پاکستان میں انڈسٹری لگاتا ہے تو آپ جانتے ہیں انڈسٹری کے اندر جو مٹیریل ہے بہت ساری چیزیں اس کو باہر سے منگوانی پڑتی ہیں. مثال کے طور پر ایک کمپنی ہے اور اس نے کوئی ٹی شرٹس بنا رہے ہیں یا جینس بنا رہے ہیں, اس کے جو بٹنز ہیں وہ باہر سے منگواتے ہیں. تو جب وہ بٹنز آئیں گے, وہ یہاں پر لگائیں گے, تو ہی وہ آگے اپنا آرڈر دے پائیں گے. اب آپ کے آرڈر کہاں پر جا رہے ہیں؟ انڈیا میں, بنگلہ دیش میں, انڈونیشیا میں, فلپین میں, یعنی یہاں پر آپ کے آرڈر جا رہے ہیں. اور ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ جی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. آپ کی جی ڈی پی اس وقت مکمل طور پر تباہ ہے. خدا کا خوف کھائیں, ہمارے پاس وہ ٹائم آ رہا ہے کہ جب ہمارے پاس سرکاری ملازمین کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہوں گے. لوگ ڈپریشن میں چلے گئے. آپ کسی تاجر کے پاس چلے جائیں, اسے جا کر پوچھیں یار رات کو سکون سے سوتا ہے؟ وہ آپ کو بتائے گا کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنا ورسٹ ٹائم نہیں آیا جتنا میں ہوں. لوگ ڈپریشن کا شکار ہے, سٹریس ہے, ان کو غصہ ہے, طلاقیں ہو رہی ہیں, پورے کا پورا بیڑا گرک ہو رہا ہے. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر ایک ہوتا ہے کہ ہم بالکل ریورٹ بیک کریں, یار اچھا چلو ہو گیا, بیٹھے کچھ کریں. کوئی صورتحال نہیں ہے. تو آپ کی آٹو انڈسٹری والے بیچارے ہاتھ جوڑ کر بیٹھے, وہ ورکر, وہ جس نے پڑھائی کی ہے اتنی, وہ کوئی مکینک بنا ہوا ہے, وہ کہاں پر جائیں گے؟ وہ سارے گھر بیٹھ جائیں گے. آپ بتائیں آپ نے کرنا کیا؟ ان سے کرکٹ کھلانی ہے یا آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ اتنے آپ لاکھوں کروڑوں لوگ بے روزگار کر لیں گے؟ دنیا میں کون سا ملک ہے جو آپ کو نوکریاں دے گا؟ خدا کا واسطہ ریورٹ بیک کر لیں, ہمارے ہاتھ سے سب کچھ نکل چکا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.